बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फ़ाइज़ा केस में वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम के मुबैना किरदार के हवाले से आज की इस वीडियो में एक ब्रेकिंग न्यूज़ आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। दूसरी खबर में हम बात करेंगे जस्टिस काजी फ़ाइज़ा और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस काजी फ़ाइज़ा के मामले पर क्या फ़ैसला किया है, उस फैसले की डिटेल आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। लेकिन दोनों खबरों पर गुफ्तगू करने से पहले 26 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 में जो वाक़या पेश आता है, जिसमें अचानक से जस्टिस काजी फ़ाइज़ा सदीक़ जान को अपने पास बुलाते हैं। सदीक़ जान के साथ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा मुखातिब होते हैं और सदीक़ जान जस्टिस काजी फ़ाइज़ा की बात सुनने के बाद कोई जवाब दिए बगैर चुपचाप अपनी नशिस्त पर वापस जाकर बैठ जाते हैं। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट का मुख्तसर फ़ैसला अनाउंस होने से पहले ये जो अचानक से वाक़या पेश आया कमरा अदालत नंबर 1 में, इस वाक़ये को मैंने अपनी आँखों के साथ विटनेस किया है, कानों के साथ सुना है। तो इस वाक़ये के हवाले से आँखों देखा अहवाल आज की इस वीडियो में आप नाज़रीन के साथ मैं शेयर करूँगा, और जो अहवाल मैं बयान करूँगा उससे बहुत सारी चीज़ें वाज़े हो जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। लेकिन गुफ्तगू करने से पहले मैं एक छोटा सा क्लिप जो है आप नाज़रीन को सुनाऊँगा और फिर उसी क्लिप के ऊपर फर्दर गुफ्तगू को जो है वो आगे बढ़ाएंगे। ये नाज़रीन आप सुने, एक यूट्यूबर हैं, अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर ये क्या कह रहे हैं। गपशप कर रहे थे और मैं रोजे की हालत में ओनोथ बता रहा हूँ। तो हम सब खड़े हुए थे, गुफ्तगू कर रहे थे जस्टिस काजी फ़ाइज़ा से। उस दौरान जस्टिस काजी फ़ाइज़ा ने जो सहाफ़ी हैं इमरान वसीम, उनको कहा कि आप मेरे खिलाफ क्या कल से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, यूट्यूब पर वो डॉक्यूमेंट चला रहे हैं, आपकी कोई मुझसे दुश्मनी है। तो इमरान वसीम ने कहा नहीं कि वो हमें तो जो डॉक्यूमेंट उन्होंने भेजा था हमने तो वो चलाया जो हमें ज़राए ने दिया जुल्फ़िकार अहमद का। अच्छा, इतने में हसन अय्यूब बोले, उन्होंने कहा कि ये सदीक़ जान भी यही कर रहा था उसने भी चलाने। तो जस्टिस काजी फ़ाइज़ा ने पूछा सदीक़ जान कौन है। ये नाज़रीन यहाँ पर मैं इसको रोक देता हूँ और फिर इसके आगे भी एक और हिस्सा मैं आपको सुनाऊँगा। ये जो नाज़रीन असद तूर साहब हैं, हमारे दोस्त हैं, भाई हैं। मैं जब भी इनके साथ मुखातिब होता हूँ, चाहे टेलीफोन कॉल के ऊपर, चाहे हमारी बिलमुशाफ़ा मुलाकात हो, तो मैंने हमेशा इन्हें असद भाई कह के पुकारा है। लेकिन ये जो बातें मेरे साथ मेरा नाम लेके इन्होंने मंसूब की हैं और कह रहे हैं कि मैं ऑन ओथ जो है रोज़े के साथ सच करूँगा, लगता यह है कि वो बात करते हुए कुछ ऐसे हक़ाइक़ बयान कर गए हैं जिनका हकीकत के साथ ताल्लुक़ नहीं है। कल मैंने इसी मामले के ऊपर, क्योंकि मेरा नाम लिया गया था, मैंने टेलीफ़ोन कॉल भी की थी असद भाई को कि आपने ये गलत हक़ाइक़ जो है बयान किए हैं, आप इसकी दुरुस्तगी कर लें। लेकिन मुझे असद भाई ने ये बताया कि मैंने इमरान तुम्हें टारगेट नहीं किया और आप दोबारा मेरी वीडियो सुन लें, मैंने आपके हवाले से कोई बात नहीं की। लेकिन मैंने कहा कि आपने जो हक़ाइक़ बयान किए हैं वो हक़ाइक़ दुरुस्त नहीं है। तो उन्होंने तो मुझे कहा कि आप मेरी वीडियो दोबारा से सुन सकते हैं। मैं वीडियो क्योंकि सुन चुका था, तो लिहाजा अब जो हक़ाइक़ हैं वो आप नाज़रीन के साथ मैं शेयर कर लेता हूँ। और मैं चाहूँगा कि असद भाई अपनी नेक्स्ट वीडियो में इन हक़ाइक़ के ऊपर जो है जो इन हक़ाइक़ की दुरुस्तगी मुझे उम्मीद है कि वो उन हक़ाइक़ की दुरुस्तगी भी कर लेंगे। तो नाज़रीन, जब फ़ैसले का इंतज़ार किया जा रहा था, जस्टिस काजी फ़ाइज़ा के इतराफ़ में कुछ सहाफ़ी खड़े थे। अगर आप कहते हैं तो मैं उनके नाम भी बता देता हूँ। अमीर अब्बास से असद तुर खुद खड़े थे, हसन अय्यूब थे, अब्दुल क़य्यूम सदीक़ी थे, फैसल शकील थे और शाहिद मेतला जो कि न्यूज़ वन पर एंकर हैं, वो भी मौजूद थे। ये मुझे याद पड़ता है कि ये लोग तो लाज़मी मौजूद थे और मैं भी वहाँ पर मौजूद था। अचानक से जस्टिस काजी फ़ाइज़ा एक सवाल करते हैं और वो सवाल का मुखातिब कोई सहाफ़ी नहीं होता। जनरली जस्टिस काजी फ़ाइज़ा ने सवाल उठाया कि यार ये कल से मेरे ख़िलाफ़ जो है या मेरी फैमिली के ख़िलाफ़ कंपेन कौन कर रहा है और क्यों की जा रही है। जैसे जस्टिस काजी फ़ाइज़ा का ये सवाल होता है, उन्होंने मुझे नहीं कहा कि इमरान वसीम तुम्हारी मेरे साथ दुश्मनी क्या है। जस्टिस काजी फ़ाइज़ा ने सिर्फ ये सवाल पूछा और उस सवाल का जवाब देने के लिए अब्दुल क़य्यूम सदीक़ी साहब आगे आए और सदीक़ी साहब ने ये कहा कि ये इमरान वसीम साहब हैं, ये आपके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। तो मैंने फ़ौरन से रिएक्ट किया कि आप सदीक़ी साहब ये गलत बात कर रहे हैं। मैंने कोई जस्टिस काजी फ़ाइज़ा के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा नहीं किया। और मैं बता दूं कि मैंने जो 2 वीडियोस की थी संडे के रोज़ 25 अप्रैल को, उसमें मैंने सिर्फ वही ऑर्डर पढ़ा था जो एफबीआर का ऑर्डर था, जो अहलिया सरीना आयशा ने अपने नज़रसानी की दरख्वास्त के साथ लगाया था। और मैंने वाज़े भी किया था जब मैंने वो 2 वीडियोस बनाई थी, तो मैंने तो उसकी जो मंदरजात थे वो मालूमात मैंने शेयर कर दी। तो मैंने अब्दुल क़य्यूम सदीक़ी से कहा कि आप गलत बयानी कर रहे हैं, मैंने सिर्फ वही ऑर्डर पढ़ के सुनाया है जो बेगम साहिबा ने अपने नज़रसानी की दरख्वास्त के साथ लगाया है। अगर उस ऑर्डर में लिखी हुई मालूमात को शेयर करना प्रोपेगेंडा है तो ये आपकी बात दुरुस्त नहीं है। और मैंने साथ ये भी कहा कि इस पूरे मुकदमे में जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ा दलाइल दे रहे होते थे, हम उनकी सारी बातें अपने यूट्यूब चैनल पर बताते थे, सरीना आयशा साहब की बताते थे। तो आप
یہ نہیں الزام دے سکتے کہ ہم نے یا میں نے کسی کے خلاف پروپیگنڈا کیا ہے۔ پھر فوری طور پہ عبدالقدیم صدیقی صاحب جو ہیں اپنا یہ الزام واپس لیتے ہیں یا اپنی بات واپس لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں آپ نہیں تھے، صدیق جان جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہا تھا۔ پھر جسٹس قاضی فائز نے پوچھا جو مجھے یاد پڑتا ہے میں شیورٹی کے ساتھ اب یہ بات نہیں کر رہا، جو مجھے یاد پڑتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز نے پوچھا کہ کیا صدیق جان کمرہ عدالت میں موجود ہیں، جس پر کچھ صحافیوں نے بتایا، حسن ایوب نے بھی بتایا کہ ہاں وہ کمرہ عدالت میں موجود ہیں، وہاں پر بیٹھے ہیں۔ تو اس سے پہلے کہ جسٹس قاضی فائز یہ کہتے کہ صدیق جان کو بلاؤ، تو حسن ایوب نے کہا کہ جسٹس صاحب انہیں بلائیں، جج صاحب انہیں بلائیں۔ تو جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے انہیں بلا لیں۔ پھر جو ایپیسوڈ ہوا جسٹس قاضی فائز صاحب صدیق جان کے درمیان، وہ آپ ناظرین سن بھی چکے ہیں، اس پر جو صدیق جان کا ریئیکشن ہے وہ بھی سامنے آ چکا ہے۔ میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتا، لیکن اس کو کلیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ جسٹس قاضی فائز صاحب نے میرے ساتھ ایسی کوئی بات نہیں کی، کیونکہ یہ میرے اوپر بھی الزام لگانے کی بات ہے کہ میں نے کوئی پروپیگنڈا کیا ہے، اور دوسرا جسٹس قاضی فائز صاحب نے الزام لگانے کی بات ہے کہ انہوں نے میرے ساتھ ایسی بات کی ہے۔ اور یہ جو میں نے آپ کو آڈیو سنائی ہے، میں نے اس آڈیو کے حوالے سے کچھ بھی ایسا نہیں کہا تھا جو اسد طور صاحب، اسد بھائی جو ہیں اپنی ویڈیو میں کہہ رہے ہیں۔ اس کے آگے چل کے ایک اور بھی ویڈیو کلپ جو ہے میں آپ ناظرین کو سنانا چاہوں گا۔ اسی ویڈیو کلپ کے اندر میں یہاں پر روک لیتا ہوں، اسے ایگزیکٹ جگہ پہ جا کے دوبارہ سے ویڈیو کو آن کروں گا۔ یہ ناظرین ایک اور کلپ سن لیں۔ فیض آباد دھرنے فیصلے کے بعد تو ان لوگوں کو چھوڑ دیا گیا ان پر۔ پھر جس طرح سے ایک دن پہلے فیصلہ آنے تھے، جو یوٹیوبرز جو لیپ ڈاگز ہیں ان کو ایک دو دستاویزات آدھا سچ دے کے چھوڑا گیا، وہ اسکرینوں پر بولتے رہے وہ اکاؤنٹ پکڑا گیا، حالانکہ اس اکاؤنٹ میں کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ ناظرین آپ نے سنا کہ کچھ یوٹیوبرز کو کچھ ڈاکومنٹ دیے گئے اور وہ آدھا سچ بیان کرتے رہے کہ کوئی خفیہ اکاؤنٹ پکڑا گیا۔ دیکھیں وہ آدھا سچ تو اسے نہیں کہا جا سکتا۔ جب میڈم صاحبہ نے خود وہ رپورٹ اپنے آرڈر جو ہے اپنے نظر ثانی کی درخواست کے ساتھ لگایا ہے، اور پیراگراف نمبر 20 سے لے کے آنورڈ جتنا بھی آرڈر ہے وہ سرینا عیسیٰ صاحبہ نے اپنے نظر ثانی کے ساتھ لگایا ہے، تو آپ اسے آدھا سچ یا آدھا جھوٹ نہیں کہہ سکتے۔ اور جو خفیہ اکاؤنٹ پکڑا گیا، اگر کسی نے میری ویڈیو دیکھی ہو، اگر پہلی مرتبہ کوئی دیکھ رہا ہو، اگر اسد طور بھائی نے خود بھی دیکھی ہو، تو میں نے واضح طور پہ کہا تھا کہ جو خفیہ اکاؤنٹ سامنے آیا ہے یہ MCB بینک کا ہے۔ جسٹس قاضی فائز صاحب اور سرینا عیسیٰ مشترکہ طور پہ اسے آپریٹ کرتے رہے ہیں، لیکن میں نے یہ واضح کیا کہ یہ وہ اکاؤنٹ نہیں ہے جس اکاؤنٹ سے پیسہ لندن کی جائیدادوں کے لیے خریدا گیا ہے، اور میں نے واضح کیا تھا کہ وہ اکاؤنٹ اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک کا ہے، فارن کرنسی اکاؤنٹ اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک کا ہے، اور لندن کی جائیدادوں کے لیے پیسہ اس اکاؤنٹ سے گیا ہے۔ لیکن میں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ایک سوال، جو 3 سوال عدالت نے عامر رحمان سے پوچھے ہیں، ان سوالوں میں سے ایک سوال کا جواب شاید یہ عامر رحمان کا ہو کہ ایسا ایک جوائنٹ اکاؤنٹ موجود ہے، فارن کرنسی اکاؤنٹ موجود ہے، جس سے جسٹس قاضی فائز صاحب اور سرینا عیسیٰ مشترکہ طور پہ آپریٹ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر میں چھوٹا سا اور وقفہ لوں گا اور ایک اور بڑا دلچسپ قسم کا میں ویڈیو کلپ آپ کو سناؤں گا، جس میں اسد بھائی ایک اینکر سے معافی کا تقاضا کر رہے ہیں اور پھر اس پر فردر گفتگو کریں گے۔ یہ ناظرین اگلا کلپ آپ سن لیں۔ ویب سائٹس ہوسٹ کرتا ہے، جعلی ڈگریاں بیچتا ہے شعیب شیخ، جس کا یہ بول ٹی وی ہے، اس کے آپ نوکر ہیں اور آپ پھر باتیں کر رہے ہیں یہاں پر، اور آپ صحافی بھی نہیں ہیں، آپ ہیں بھی ایک اینکر پیراشوٹر، اور وہ اینکر بھی آپ کیا ہیں؟ آپ کو رانا ثناء اللہ نے پکڑ لیا تھا، آپ نے ایک دو قصہ سنا دیا کہ وہ دیکھو جی کیا نام ہے، چین کا ایک وفد پاکستان آیا، وہ ایک نئی تعمیر شدہ عمارت کے دورے پہ گیا، پانی ٹپک رہا تھا، اس نے وہاں پر جو اس کے ساتھ پاکستانی گئے تھے ان کو کہا کہ اگر چین ہوتا، چین میں اس طرح کی ایک عمارت پہ انہوں نے انجینئرز کو بلوا کے گولی مار دی تھی۔ رانا ثناء اللہ نے پوچھا جی یہ عمارت کہاں پر ہے، کون سا؟ یہ اپنا اسد بھائی جو ہے نا وہ امیر عباس بھائی کی بات کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایک بلنڈر کیا، رانا ثناء اللہ بھی اس پروگرام میں موجود تھے، اور ایسی بات کی گئی جس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن وہ بلنڈر کرنے کے بعد امیر عباس نے آج تک اس بلنڈر کی معافی نہیں مانگی۔ یہ بات بالکل درست ہے اسد بھائی کی کہ بلنڈر کیا گیا تھا جس کا حقیقت کے ساتھ تعلق نہیں تھا، اور شاید جب ہم نے وہ کلپ دیکھا تھا تو ایسے لگا تھا کہ شاید امیر عباس بھائی جو ہے وہ جاوید چودھری کو فالو کر رہے ہیں، جس طرح سے جاوید چودھری کوئی بھی پروگرام کرنے سے پہلے ایک کہانی بتاتے ہیں اور پھر اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں، تو شاید ان سے بھی ایسا بلنڈر ہوا، لیکن معذرت کسی جگہ ہوئی نہیں ہوئی میں اس کا وٹنس نہیں ہوں، اور لگتا یہ ہے کہ یہ معاملہ اسی طرح سے ہے اور اس غلط بیانی کی معذرت کسی جگہ پر نہیں کی۔ لیکن اگر اسی بات کو آگے بڑھائیں کہ اگر معذرت کرنی تھی انہوں نے نہیں کی، تو ہم تو ایک اور بات کر لیتے ہیں کہ اگر ان سے آپ معافی کا تقاضا کر رہے ہیں، تو جب 19 جون کو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا جس میں صدارتی ریفرنس کو کالعدم قرار دیا گیا، اور صدارتی ریفرنس کالعدم ہونے کے بعد ایک ٹویٹ کیا جاتا ہے ایک صحافی کی جانب سے، اور وہ صحافی اپنے ٹویٹ میں یہ لکھتے ہیں کہ 7 ججز نے
जस्टिस काजी फाइसा के पेट में छुरा घोंप दिया। एक संगीन इल्ज़ाम लगाया गया, लेकिन मुझे ज़्यादा नहीं पता कि आया कि कानून के तहत उस पर तौहीन अदालत की कार्रवाई बनती है, सोशल मीडिया के ऊपर नहीं बनती। लेकिन बहरहाल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उस मामले के ऊपर मतीउल्लाह जान भाई के खिलाफ नोटिस ले लिया। वो मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात है, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने नज़र सानी में अपना वो फैसला बदल दिया। 2 जजेस जो हैं वो बाकी 3 जजेस के साथ शामिल हो गए। एक नए जज जस्टिस अमीनुद्दीन खान वो भी 5 जजेस के साथ शामिल हो गए, और 6-4 के साथ फैसला जस्टिस काजी फैज़ ईसा, उनकी अहलिया सरीना ईसा और वकला तंजीमों के हक़ में आ जाता है। तो आज वो जो ट्वीट किया गया था कि 7 जजेस ने जज के जस्टिस काजी फैज़ के पेट में छुरा घोंपा है, तो क्या मैं माफ़ी की बात तो नहीं करूँगा, तो क्या आज वो ट्वीट वापस लिया गया है? उस ट्वीट के ऊपर किसी किस्म की नदामत का कोई इजहार किया गया है? तो बात अगर होनी है तो दोनों तरफ की जानी चाहिए, एक तरफ की बात नहीं होनी चाहिए। सदीक जान ने जो रिएक्शन दिया, मैं उस पर ज़्यादा बात नहीं करूँगा। हर इंसान की अपनी एक बर्दाश्त होती है। जस्टिस काजी फैज़ ने जो बात की, मेरे साथ अगर होती तो मैं शायद बर्दाश्त कर जाता। सदीक जान को नहीं बर्दाश्त हुई। हर इंसान का अपने एक लेवल होता है बर्दाश्त करने का। लेकिन जो सदीक जान ने बात की कि जस्टिस काजी फैज़ को एक बीमारी है, लेकिन मैं ऐसा कोई सख्त लफ्ज़ तो इस्तेमाल नहीं करूँगा, लेकिन एक मसला ज़रूर है यहाँ पर। यह है कि जैसे जस्टिस काजी फैज़ भी अपनी अदालत में कहते हैं कि जो मुखालिफ आवाज़ है, जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट आवाज़ है, उसे दबाने की कोशिश की जाती है, उन्हें गद्दार कहा जाता है। लेकिन ये तासुर भी पिछले काफ़ी अरसे से तक़वियत पड़ रहा है कि वो आवाज़ जो प्रो एस्टेब्लिशमेंट है, या दरमियान की बात करती है, या जो दोनों तरफ की बात करती है, जस्टिस काजी फैज़ की बात भी करती है, हुकूमत की बात भी करती है, उससे भी दबाने की कोशिश की जाती है, उससे भी हरासा किया जाता है। मुआशरे को चलाने के लिए ज़रूरी होता है कि दोनों जानिब की बात को सुना जाए, जो आपके हक़ में कर रहा है, जो आपके ख़िलाफ़ कर रहा है, लेकिन आप गद्दार किसी को नहीं कह सकते। तो ये भी एक मसला है हमारे मुआशरे के अंदर भी, और शायद जस्टिस काजी फैज़ के साथ भी ऐसा कुछ मसला दरपेश होगा उन्हें भी, क्योंकि वो भी ये कहते हैं, वो भी ये शायद समझते हैं कि जो उनके हक़ की बात कर रहा है, जो उनकी फैमिली के हक़ की बात कर रहा है, वो सहाफ़ी तो ईमानदार है। लेकिन अगर कोई दूसरा सहाफ़ी है जो दोनों जानिब की बात कर रहा है, तो शायद वो ईमानदार नहीं है। लेकिन बहरहाल इस चैप्टर को यहाँ पर क्लोज़ करते हैं। जो 2 ख़बरें आप नाज़रीन के साथ मैंने शेयर करनी थी, वो ख़बरें आप नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं। पहली खबर मैंने कहा था कि जस्टिस काजी फैज़ केस में वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम के मुबैना किरदार के हवाले से आज की इस वीडियो में आप नाज़रीन के साथ गुफ्तगू करेंगे। एक ब्रेकिंग न्यूज़ आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, जब 26 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फैज़ केस की समाअत होती है, फेडरेशन के वकील अपने दलाइल मुकम्मल करते हैं, तो वो अदालत को ये भी बताते हैं कि फ़रोग़ नसीम ने उनके साथ रब्ता किया है और पैगाम भेजा है कि फ़रोग़ नसीम की कमर में दर्द है, वो तकलीफ़ में है, दर्द में मुब्तला हैं, वो अदालत में पेश नहीं हो सकते। और आमिर रहमान ने अदालत से कहा कि फ़रोग़ नसीम का ये कहना है कि अगर आज इस केस को कल तक मुलतवी कर दिया जाए, तो वो 27 अप्रैल को यानी मंगल के रोज़ आकर अदालत में अपने दलाइल देंगे। ये जो नाज़रीन मौक़िफ़ पेश किया गया फ़रोग़ नसीम का आमिर रहमान की जानिब से, मैंने इसकी तस्दीक की। मैंने जानने की कोशिश की कि आप वाकई ही फ़रोग़ नसीम उस दिन बीमार थे, उनके कमर में दर्द था और वो अदालत नहीं आ सकते थे। तो मुझे ये पता चला कि अदालत में तो वो मौजूद नहीं थे, जिस तरह से आमिर रहमान ने अदालत को बता दिया, लेकिन वो अपनी वजारत में ज़रूर मौजूद थे। जो उनकी वजारत के अमूर थे वो सरअंजाम देते रहे, ऑफिशियल ज़िम्मेदारियाँ सरअंजाम देते रहे। तो यहाँ पर जिन सोर्सेस ने, जिन हुकूमती ज़राए ने हमें ये बताया, उन्होंने इस बात का इजहार भी किया कि ये फ़रोग़ नसीम की इस मुकदमे में दिलचस्पी का जो है वो इजहार करती है, ये बात वाज़ेह करती है कि वो फ़रोग़ नसीम जो 19 जून को कह रहे थे कि हम मुकदमा जीत चुके हैं, उस जीते हुए मुकदमे का दिफा करने के लिए वो नज़र-ए-सानी के मुकदमे में पेश नहीं होते। बल्कि ये भी एक बताया गया हुकूमती ज़राए की जानिब से, बल्कि हुकूमती वकला की जानिब से, वो वकला नहीं जो अदालत में पेश हुए, और भी बहुत सारे हुकूमत के वकला होते हैं, उनका ये कहना था कि 19 जून के फैसले के खिलाफ फ़रोग़ नसीम को नज़र-ए-सानी की दरख्वास्त दायर करनी चाहिए थी, और अगर नज़र-ए-सानी की दरख्वास्त दायर की जाती तो आज मामला, जो फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने मुख्तसर सुनाया है, उससे ये मामला मुख्तलफ भी हो सकता था। यानी एक मिसाल दी गई उस हुकूमती ज़राए ने, हुकूमती वकील ने, कि जो 19 जून का फ़ैसला था, उसका जब डिटेल जजमेंट आया, उसमें सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के जो अख्तियारात हैं उसके ऊपर ऐसी ऑब्जर्वेशन दी गई, जिसके बाद सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के जो अख्तियारात हैं सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद, उन पर कदगन लगी है। और अब किसी भी कानूनी मामले के ऊपर सदर मुमलिकत पाबंद नहीं है कि वो अटॉर्नी जनरल का पॉइंट ऑफ व्यू लें या वो वज़ीर कानून का पॉइंट ऑफ व्यू लें, बल्कि अदालत ने उन्हें पाबंद किया है कि आप थर्ड पार्टी का किसी भी कानूनी मामले के ऊपर उनसे राय लेंगे। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ
اٹارنی جنرل یا وزیر قانون سے رائے لی جائے، تو یہ ایک ایسا فیصلہ تھا، صدارتی ریفرنس بھی قلم کر دیا گیا تھا، تو حکومتی ذرائع کا یہ کہنا تھا کہ اس فیصلے کے خلاف بجائے اس کے کہ آپ خوشی کے شادیانے بجاتے کہ ہم یہ مقدمہ جیت گئے ہیں، بلکہ حقیقت کا اعتراف کرتے ہیں، وہ اس فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی درخواست دائر کرتے تاکہ جو ریفرنس دائر کیا گیا ہے اس کے اوپر آپ دوبارہ سے عدالت کے سامنے آرگومنٹس کرتے، اور یہ جو آبزرویشن صدر مملکت کے اختیارات کے حوالے سے آئی ہیں اس پر بھی آپ عدالت کے اندر کانٹیسٹ کر سکتے۔ دوسری جو خبر ہے ناظرین، سپریم جوڈیشل کونسل اور جسٹس قاضی فائصہ کے حوالے سے کل سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوا، جس میں جسٹس قاضی فائصہ کے معاملے کا جائزہ لیا گیا، سندھ ہائی کورٹ کے جج جسٹس کے آغا کے معاملے کا جائزہ لیا گیا۔ ہم صرف بات کریں گے جسٹس قاضی فائصہ کے معاملے پر۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا جو اجلاس ہوا اس کی کمپوزیشن بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ سپریم جوڈیشل کونسل کی چیف جسٹس سپریم جوڈیشل کونسل کے سربراہ تھے جسٹس مشیر عالم۔ جسٹس امرتا بندیال نے چونکہ انکار کر دیا تھا تو جسٹس مظاہر علی نقوی کو سپریم جوڈیشل کونسل میں شامل کیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے چیف جسٹس اطہر من اللہ اور سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی سپریم جوڈیشل کونسل کا حصہ تھے۔ تو سپریم جوڈیشل کونسل نے ناظرین فیصلہ یہ کیا ہے کہ جو عدالت کا فیصلہ آ چکا ہے جسٹس قاضی فائصہ کیس میں، مختصر فیصلہ، اس فیصلے کے بعد جسٹس قاضی فائصہ کے خلاف کسی قسم کی کارروائی ایف بی آر کی رپورٹ کے اوپر جو 19 جون کے فیصلے کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ایف بی آر کے چیئرمین نے جمع کرائی تھی، اس رپورٹ کے اوپر فردر کسی قسم کی کارروائی کو آگے نہیں بڑھایا جائے گا۔ بلکہ یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے یہ فیصلہ کرتے ہوئے کہ ایف بی آر کی رپورٹ پر کوئی کارروائی نہیں ہوگی، اس رپورٹ کا جائزہ نہیں لیا جائے گا، اس بات کا انتظار بھی نہیں کیا گیا سپریم جوڈیشل کونسل کی جانب سے کہ جو اس مقدمے کا اس کیس کا جو ڈیٹیل آرڈر ہے اس کا انتظار کر لیا جائے، کیونکہ شارٹ آرڈر اتنا واضح ہے کہ اس کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل نے کہا ہے کہ اب اس معاملے کا جائزہ جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل نہیں لے گی۔ تو ایک بڑی خبر ہے جسٹس قاضی فائصہ کیس کے حوالے سے کہ سپریم جوڈیشل کونسل نے وہ معلومات جو ایف بی آر کی رپورٹ کے ذریعے کونسل کے سامنے آئی تھیں، اس رپورٹ کے اوپر جسٹس قاضی فائصہ کے معاملے کا جائزہ لینے سے انکار کر دیا ہے، اور یہ فیصلہ سامنے آ چکا ہے۔ فردر پروسیڈ تو تب کرنا تھا کہ اگر جائزہ لینے کے بعد کونسل اس نتیجے پہ پہنچتی کہ اس میں سبسٹانس موجود ہے۔ کونسل نے تو یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس رپورٹ کا جائزہ ہی نہیں لیا جائے گا، اس رپورٹ کو دیکھا ہی نہیں جائے گا۔ تو یہ ناظرین آج کی ہماری خبریں تھیں، آپ ناظرین سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔